बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मन्नान अशरफ। हम आज बटाला कॉलोनी के इलाका के अंदर मौजूद है। शायद आपको याद हो, कुछ हफ्ते कबल ही हमने एक स्टोरी फाइल की थी जिसके अंदर हमने शहरोज़ तारक के ऊपर होने वाले जुल्म की दास्तान सुनाई थी। उनकी वालदा, वालिद साहब और शहरोज़ का अपना इंटरव्यू भी लिया था और उनकी उसके अंदर वो जुल्म की ऐसी एक अजब दास्तान थी और उस नौजवान के ऊपर जुल्म करते हुए फायर किए जिसकी वजह से उस नौजवान की टांग ज़ाया हो गई। इस सिलसिले के अंदर बहुत सी हेल्प हुई है, पुलिस की तरफ से भी, अहले इलाका की तरफ से भी, दोस्तों की तरफ से भी। लोग जोक तर जोक उनके साथ शामिल होते चले गए। शहरोज़ की एक ताकत बनती चली गई। आज भी हम उसके शहरोज़ तारक के घर के अंदर मौजूद है और हमारे साथ अहले इलाका मौजूद है। लोग बड़े बड़े मौज़ीन इलाका जो है आज उससे अजहार यकजहती के लिए इस टाइम के ऊपर मौजूद है। एक आपको मैं और बात बता दूं कि इलाके के बहुत से लोग जो है अभी भी बाहर गली के अंदर जो है वो वहाँ मौजूद है। मैं आपको उनकी तरफ ज़रूर लेके जाऊँगा। इससे पहले हम व्हाट्सएप की तरफ चलते हैं। ये भी अहले इलाका मौज़ीन इलाका है और ये बहुत बड़ा, जब इलाका किसी के साथ ताकत बन जाए, साथ हो जाए, अजहार यकजहती कर दे, तो फिर उसके लिए फिर आगे इंसाफ लेना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं रह जाता। हमारे साथ व्हाट्सएप मौजूद है, मज़ीद तारफ़ जो है उन्हीं से लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम डॉक्टर हनी भट्ट है और मेरी स्पेशलिटी न्यूरो सर्जरी है। ये मेरे नेक्स्ट डोर नेबर हैं और मैं स्पेशली जर्मनी से आया हूँ इस बच्चे की बात सुन के, मेरी बेटियों की। चूँकि इसकी बहन जो है वो मेरी बेटी की क्लास फेलो है, तो मेरी बेटी ने ऑस्ट्रेलिया से मुझे फ़ोन किया था कि बाबा जाएं और उनकी जाके दाद रसी करें। बट सर, कैसा लगा है? माशाल्लाह आप तो न्यूरो सर्जन हैं कि जब आपको पता चला एक नौजवान 20 साल का नौजवान हो और नाजायज़ उसके ऊपर फायरिंग हो के उसकी टांग को ज़ाया करना। If you want to honestly ask me, it was not a big event for me, but actually what was more important for me, मेरे लिए जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात थी वो थी कि जब मुझे ये पता चला कि इसकी बहन के स्टिकर पूरी दुनिया में तकसीम किए गए। यार ये प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ये आई फील ये चंगेज़ खान का दौर तो नहीं है यार, ये हलाकू खान की हुकूमत नहीं है, ये इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है। में इसमें इसके अंदर जब एक बच्ची की न्यूड पिक्चर्स पूरी दुनिया में वायरल कर दी जाएं, यार इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है? ये जुल्म मेरे लिए इतना बड़ा जुल्म नहीं है, ये बहुत बड़ा जुल्म है। लेकिन चूँकि मैं यूरोप से आया हूँ तो मुझे पता है कि यूरोप में जब किसी की नंगी तस्वीर को वायरल किया जाता है तो कत्ल की सज़ा तो 7 साल है, मगर न्यूड पिक्चर्स को फैलाने की सज़ा 20 साल कैद है। आप तो माशाल्लाह अब यूरोप में रहते हैं लेकिन पाकिस्तान आए हैं। क्या लगता है कि अदारों पे आपको कोई तहफ़्फ़ुज़ात है या उम्मीद है? वज़ीर आला पंजाब पे कितनी उम्मीद है? अदारों कैसा लग रहा है? पाकिस्तान की पुलिस पे कभी भरोसा नहीं था, बट लकीली और अनलकीली दिस टाइम द पाकिस्तानी पुलिस प्रूव्स टू बी सम अदर सॉर्ट ऑफ पुलिस। यार आरपीओ सुखेरा साहब ने जो कर दिया, मैं उसके एहसान को सदियों तक नहीं भुला सकता यार। ही वॉज अलोन, ही वॉज फाइटिंग अगेंस्ट ऑल दीज क्रिमिनल्स। यार ये अभी तक जो बैल मडे चढ़ी आ रही है ना, सरे चढ़, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ ही इज द ओनली चैंपियन, ही इज द वन बिगेस्ट पर्सन हु इज स्टैंडिंग बिसाइड अस। सिर्फ सुखेरा साहब, सुखेरा जिंदाबाद। आरपीओ सुखेरा साहब ने कमाल कर दिया। इस बच्ची की रुदाद मैंने सुनाई, इस बच्चे की रुदाद मैंने सुनाई। यार इसकी वो, यार ही इज 18, उसका कोई जुल्म नहीं था यार। ये जो जालिम है, ये यहाँ पे जुल्म का अड्डा चलाता है, ये मनशियात बेचता है, ये इसने यहाँ को, ये इस दुनिया को, यार इसने एक खौफ की अलामत बना रखा है। ये स्टेट है उसकी। तो एक विलन के खिलाफ यार आरपीओ का, आई लव इट। I do not have the words to say for the RPO Sukhera Sahab. He is the one of the biggest hero in my words. लेकिन इसके साथ ही में एक और भी बड़ी हस्ती है, वो है मरियम नवाज शरीफ। Maryam Nawaz Sharif, you're my leader, you're my everything. What I can say about that, the way you made the things, the law in this country,
मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ यार, इस फैमिली की आप प्यारी बाजी हो, प्यारी बहन हो, आप प्यारी बेटी हो, इस ख़ानदान की बात सुनो यार। इनके साथ ये करबला वो करबला नहीं है, हर दौर में करबला होती है। ये वो करबला है जो इस महल्ले के शरीफ चौक में फैसलाबाद के अंदर हुई है। इसमें एक बहन के स्टिकर तकसीम किए गए हैं और एक भाई की टांग को काट दिया है एक जालिम ने। सुनो इनकी बात, सुनो इनकी बात। यही इबादत है, यही सियासत है। और मेरा आपको खराज अकीदत है, अगर आप ये ऐसा कर लोगी तो मैं समझूंगा कि आई बिलीव इन द लॉ इन पाकिस्तान। थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल जी, मरियम नवाज साहिबा के साथ जो आज अपील हुई है और सखेरा साहब के हवाले से भी वाकई भट्ट साहब ने कहा है कि मेरे पास अल्फाज नहीं है उनके बारे में कहने के लिए कि उन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया। हमारे साथ दीगर अहले इलाका भी मौजूद है, उनके पास भी चलते हैं। जी सर, आज के वाक़यात के ऊपर ये जो हुआ है क्या? हाँ जी, मेरा नाम मलक वहीद है और ये जो सा वाक़या है इसको तो कोई भी नहीं डिनाई कर सकता जितना बड़ा वाक़या हुआ है, लेकिन असल मामला ये है हमें जो इंसाफ चाहिए। अभी भी वो ना जो से दंदनाते फिरते हैं, होल्डरबाजी कर रहे हैं, टिकटॉक पर लगा रहे हैं। हम यही कह रहे हैं, पुलिस ने बहुत तावन किया और मज़ीद मरियम नवाज साहिबा के लिए हमारी दरख्वास्त है, अर्ज़ है, वो इनको काइंडली सुने और इस पर फौरी एक्शन लें। शुक्रिया। क्या कहते हैं जी मलिक साहब, आप क्या अपील करेंगे? ये इस इलाके के जो हालात हैं ना, आज से 35 साल हो गए हैं। ये 35 साल से इधर बदमाशी कर रहा है और बेवा औरतों के घर छीन रहा है। और जितनी बेवा औरतें हैं वो अब तक वो अपने पैरों पे खड़ी नहीं हो सकती, बच्चों को खड़ी नहीं कर सकते। इस बंदे ने अपने इलाके में जुआ शुरू किया हुआ है, नीचे बिलियर्ड रखा हुआ है, ऊपर वो अपना वो गड़ा वो जैसे कहते हैं, वो क्या नाम है, पर्ची सिस्टम वो कर रहा है। उसके बाद ये जो सा ना इधर जितना भी बदमाशी है, ऊपर है नीचे है, सब इसकी है और सब इसके साथ डरते हैं। और ये हम आज इसके लिए यकजहती कर रहे हैं और हम जो से अहले इलाका के लोग हैं वो हम एक जान हो गए हैं शहरोज़ के लिए। और हम आरपीओ साहब को शुक्रिया अदा करते हैं कि जो आरपीओ साहब ने कदम उठाया है वो जिंदाबाद। भाई आ रहा था जुमे वाले दिन 2 जनवरी 2026 को नमाज की हालत में और जालिमों ने फायर मारा और उसकी टांग टूट गई है, काटी गई है। बहुत बड़ा जुल्म किया है जी, पूरा मोहल्ला हज़ारे जख्ती के लिए खड़ा है। तो हम अपील करते हैं अदारों से और स्पेशल सीएम से को इनको कैफर करदार तक पहुँचाए। वो बहुत जालिम है, बहुत बड़ा जुल्म कर रहा है। वो अभी भी ये धमकियाँ दे रहे हैं भाइयों को, पूरा मोहल्ला ये इकट्ठा हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला हम भाई के साथ हैं इंशाल्लाह ताला। तो बहुत शुक्रिया, आप भी मीडिया आए, बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं सैयद मज़हर अब्बास और आज जुम्मा है क्योंकि हमारे भाई जुमे वाले दिन ही नमाज़ पढ़ के बाहर निकले और उनके साथ ये जुल्म हुआ। आज हमारे मरकज़ में एक एहतजाज था, वो भी जुमे वाले दिन पिछले हफ्ते बम धमाका हुआ, आपको पता है इस्लामाबाद में। तो वो भी बेचारे जुमा पढ़ रहे थे तो उसके ऊपर बम फोड़ा गया। ये भाई भी जुमा पढ़ के बाहर आ रहा था और इसके ऊपर फायरिंग करके इसको ज़ख्मी किया गया। इसकी हम पुरजोर मजम्मत करते हैं। अगर आज ये जालिम बचेंगे ना तो फिर हमारे इलाके में कोई भी महफूज नहीं रहेगा। तो ये भट्ट साहब की बहुत अच्छी काविश है, हम इन्हें भी सलूट करते हैं कि इन्होंने ले के हम इनके साथ निकले हैं। और इंशाल्लाह हम हमारे जो मरियम नवाज साहिबा हैं, जो हमारी गवर्नमेंट पंजाब है, उनसे हम अपील करते हैं कि इस बच्चे के लिए इंसाफ फराहम किया जाए। तो फिर हम आपके साथ हैं। अगर इस बच्चे को इंसाफ नहीं मिलता तो हम आपके ख़िलाफ़ निकलेंगे बाहर। बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल, इस बच्चे को इंसाफ मिलना चाहिए। बाकी भट्ट साहब यूरोप से जैसे ही आए हैं, इन्होंने आके अज़हार जगजहती के लिए पूरा इलाका जो इकट्ठा किया है, इन्हें खराज तहसीन पेश किया जाता है, बहुत बड़ी बात है। लेकिन मज़ीद हम आपको अहले इलाका की तरफ लेके चलते हैं। मज़ीद भी जो दोस्त हैं वो भी क्या कहना चाहते हैं सर, थोड़ा सा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, ये बहुत बड़ा सानिया है, हमारे इलाके के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती हुई है। तो इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। हम वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा साहबा से अपील करते हैं कि इसका फौरी फिलफौर अजाला किया जाए ताकि इस मुतासरीन घराने को जो है पूरा इंसाफ फराहम किया जाए। सही, पूरा इंसाफ फराहम किया जाए जी, ये बहुत अच्छी बात है। जो है आपकी मुलाकात करवाएंगे हम शहरोज़ तारक से, जिसके साथ ये जुल्म और ज़्यादती हुआ है। इस फैमिली के साथ 2 जुल्म ज़्यादती हुए हैं। आपको मैं बताता चलो, एक शहरोज़ के ऊपर फायरिंग हुई और एक
ایک اس سسٹر کے ساتھ جو زیادتی اور ظلم ہوا، وہ بچی کی تصاویر جو ہے وہ وائرل کی گئی ہیں، وہ بہت بڑا ظلم ہے. یہ ہم سب کی بیٹیاں، مائیں ہیں، بہنیں ہیں، ہمارے گھروں کے اندر موجود ہے. اگر آج ہم ان کے تحفظ کے لیے، مریم صاحبہ، اگر ہم آج ان کے تحفظ کے لیے نہ نکل سکے تو آنے والے وقت کے اندر یہ واقعہ جو ہے ہماری بہو بیٹی کے ساتھ، ہماری بہن کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. لہٰذا ہم پورے شہر سے، اپنے فیصل آباد شہر سے یہ خصوصاً اپیل کرتے ہیں کہ خدا را اس کے اوپر آواز ضرور اٹھائی جائے، تاکہ اس طرح کا ثانیہ، اس طرح کا واقعہ دوبارہ نہ ہو سکے. کوئی کسی میں جرأت نہ ہو سکے کہ وہ کسی کی بیٹی، کسی کی بہن، کسی کی بیوی یا کسی کی بہو کے اوپر کوئی ویڈیو وائرل کر سکے، کوئی تصویر وائرل کر سکے. لے جی، ہمارے ساتھ اس ٹائم شہروز طارق موجود ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس سے ملاقات آپ کی کرواتا ہوں جس کے ساتھ یہ ظلم اور زیادتی ہوا ہے. جی شہروز، کیا کہتے ہیں، کہاں تک کام پہنچا ہے؟ اور ہمیں پتہ چلا ہے کہ کوئی بہت بڑا مافیا جو ہے وہ 70 سال بعد آر پی او صاحب نے ختم کرنے میں کامیاب ہو گئے. کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم، میرا نام شرور ہے. پہلے تو میں آر پی او فیصل آباد کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ملزم کو پکڑا ہے. 70 سال بعد یہ مافیا پکڑا گیا ہے جو آئی سے سارا کچھ، سارے جوئے کراتا تھا اپنے گھر، اپنے اڈے پہ، دکان پہ. یہ آر پی او فیصل آباد سکھیڑا نے، سہیل اختر سکھیڑا صاحب نے پکڑا ان کو. ان کا بہت بہت شکریہ. اور میں یہ کہتا ہوں کہ میرے جو ان سے فائل لگے ہیں اس کی، میں مریم صاحبہ، سی ایم مریم صاحبہ سے اپیل کرتا ہوں کہ مجھے انصاف دیا جائے. جو ان سے ملزم ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزا دیا جائے. اور اس کے اوپر پہلے بھی 17 FIR ہیں. جس نے میرے فائرنگ کی اس کے اوپر پہلے بھی 17 FIR ہے. یہ ملزمان آگے بہت تنگ کرتا ہے محلے داروں کو، اس نے سب کو تنگ کرنا لیا ہوا تھا. یہ تو میں ان کا بہت شکریہ کرتا ہوں آر پی او فیصل آباد کا. میرے بھائی کو بھی دھمکیاں دے رہے تھے، اب بھی دھمکیاں مل رہی ہیں کہ تم باہر جاؤ گے تو میں نے تم گولیاں مار دوں گا. 4 شوٹر اس نے رکھے ہوئے ہیں. لڑکے جو سے جن کو آئس کا نشہ دیتا ہے ان کو پہلے تیار کرتا ہے اچھی طرح، آئس کا نشہ دے کے پھر ان کو شوٹر بناتا ہے، پھر لوگوں کو پیسے کھاتا ہے، پھر کہتا ہے میں نے تمہیں گولی مروا دینی. اب میرے بھائی کو بھی کہہ رہے ہیں. نجائز اسلحہ ہے اس کے پاس، کافی سامان ہے اس کے پاس، بہت بڑا تھا. آپ کیونکہ 17 FIR ہیں اس کے اوپر آگے، جو کیا اس کو کہتے ہیں، بہت چیزوں کی FIR ہے، آئس کی، زنا کی، بہت چیزوں کی. اس کا نام ہے ذوالفقار علی جوفا، ٹاؤٹ ہے راجہ چونک کا، بہت بڑا ٹاؤٹ ہے وہ. اس نے کام کرایا ہے. صرف اس نے لڑکے رکھے ہوئے چھوٹے چھوٹے، ان سے کام کراتا ہے. پہلے ان کو ڈرگز دیتا ہے، آئس دیتا ہے، ان کو تیار کرتا ہے، پھر ان کو کام کرتا ہے. تو میں آر پی او فیصل آباد سہیل اختر سکھیڑا صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس کو پکڑا ہے. اس کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. میری مریم صاحبہ سے یہی اپیل ہے. بہت شکریہ. اس ٹائم ملک وہاب صاحب موجود ہیں جو صدر ہیں ستیانہ روڈ گلی نمبر 9 کے، اور شاہ رزاق سکھا صاحب کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ینگ ٹریڈرز کے اندر بھی ان کا عہدہ ہے. ہمارے کیا کہتے ہیں جی، یہ اتنے بڑا جو ثانیہ ہو گیا اور اس کے بعد ایک ویڈیو بھی وائرل ہو گئی ہے، اس پہ کیا کہیں گے؟ سر پہلے تو آپ کا بہت شکریہ. اصل میں یہ نا بہت بڑا ظلم کیا ہے، اور دن دہاڑے اس بچے کے ساتھ ظلم ہوا ہے. جو بیچارہ جمعہ کی نماز پڑھ کے گھر سے نکلا ہے اور مسجد سے نکلا ہے، مسجد سے نکل کے فائر اس پر لگائے ہیں. ہم آر پی او صاحب کا بہت شکر گزار ہیں جو آر پی او صاحب نے ہماری بات کو سنا ہے اور اس پر ایکشن لیا ہے. اور یہ تقریباً 35 سے 40 سال پرانا مافیا ہے جو چھپ کے اپنا جوا اڈا، اپنا جو چکلا ہے وہ چلا رہا ہے اور منشیات بیچ رہا ہے. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں آفیسر بہت اچھے ملے ہیں. جیسے آر پی او صاحب ہمیں اللہ تعالیٰ نے فرشتے کی شکل میں دیے ہیں. انہوں نے ہماری بات بھی سنی اور ان پر ایکشن بھی کیا، اور یہ 35 سے 40 سال کا جو گند تھا انہوں نے ختم بھی کیا، اور کچھ رہ گیا ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ وہ ختم کریں گے. اور انہوں نے وعدہ کیا ہے اور ہم ان کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں. اور اپنے محلے کے، اپنے بھائیوں کے، اپنی بہنوں کے، اپنے بچوں کے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ باہر کتنا بڑا یوم یکجہتی تھا، تو انہوں نے ہماری شمولیت میں یا آ کے ہمیں ثابت کیا کہ وہ ہمارے دکھ درد میں ہمارے ساتھ ہے. اور ان کا ہم بہت زیادہ شکر گزار ہیں جو انہوں نے ہمارے ساتھ اس طرح کی محبت اور ہمارے ساتھ چلے ہیں. اور جو ملزم ہیں وہ یہ ہم ایک ملزم کے ساتھ نہیں لڑ رہے، یہ ہم اس علاقے کے پورے گروہ کے ساتھ لڑ رہے ہیں جو ٹاؤٹ، مافیا، قبضہ، جوا اور جو
منشیات بیچتے ہیں. ہم سب ان کے ساتھ ایک قسم کی لڑائی ہے ہماری, کیونکہ وہ جو سا ٹاؤٹ بندہ ہے جو منشیات بیچتا ہے, جو قبضہ کرتا ہے, اس کا پورا ایک چینل ہے, پورا اس کا ایک نیٹ ورک ہے. اس نیٹ ورک سے نہیں, ہم پورے نیٹ ورک سے لڑ رہے ہیں. اور ہمیں اپنے RPO صاحب مریم نواز, CM پنجاب, ان کے پر بھی پورا یقین ہے. ان کے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ اس طرح کے مجرم اور جو اس طرح کے مافیا ہیں ان کو ٹوٹل ختم کیا جائے. اور ہم بار بار اپنے RPO صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ تعاون کیا. بہت شکریہ جی. یہ تھے ملک وہاب صاحب. واقعی صحیح بات ہے, آج ہم نے تقریباً, میں نے اپنی صحافتی لائف کے اندر 25 سال بعد علاقے کا یوم یکجہتی پروگرام دیکھا ہے. اس سے قبل صرف میں نے افغان آباد میں آج سے تقریباً 25 سال قبل افغان آباد میں ایک ظلم و زیادتی کے خلاف ایک کمپین چلی تھی, اور تب میں نے دیکھا تھا کہ پورا علاقہ اکٹھا ہو گیا. آج بھی بٹالہ کالونی کے اندر پورا علاقہ جو ہے وہ یہ شہروز کے ساتھ جو ہے وہ اکٹھے ہوئے ہیں, اسے اظہار یکجہتی کیا ہے, اس کی فیملی کے ساتھ اظہار یکجہتی کی ہے. ہم خصوصاً میں اپنی طرف سے بھی RPO فیصل آباد اور CPO فیصل آباد کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے ایک نئی تاریخ رقم کی ہے انصاف دے کے اور یہ پورا مافیا ختم کر کے. باقی امید کرتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب خصوصاً ایسے مافیا اور ایسے گینگ جو ہیں جو مختلف علاقوں کے اندر موجود ہیں, مختلف شہروں میں موجود ہیں, محلوں میں موجود ہیں, امید کرتے ہیں کہ یہ گینگ بھی ختم ہو گئے. اور وہ بچیوں کی ویڈیو تصاویر جو وائرل کرنے والے گینگ ہے, خصوصاً انہیں سزائے موت کا آرڈر ضرور ملنا چاہیے. یہ ہماری, میری, ان کی اور پورے اہل علاقہ نہیں پورے اہل شہر کی یہ اپیل ہے خدا را کہ اس کے اوپر ضرور سوچ و وچار کیجیے. منان اشرف کو اجازت دیجیے, نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.